अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अजीज़ व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक नहायत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, स्पेशली ख़वातीन के लिए, क्योंकि आज मैं आपको मिज़ान बैंक के मिज़ान वुमेन फ़र्स्ट अकाउंट के बारे में डिटेल में बताने वाली हूँ कि ये कौन लोग ओपन करवा सकते हैं, कौन सी फ़ीमेल्स ओपन करवा सकती हैं, इनको क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे। हलाल मुनाफे के साथ साथ इनको और भी बहुत सी फ्री सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी और इनको जो है वो रेट क्या प्रोवाइड किया जाएगा प्रॉफिट का, और माहाना बेसिस पे इनको प्रॉफिट 1 लाख या 1 लाख से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट पे कितना मिलेगा। तो ये सारी डिटेल्स आज मैं आपको बताऊंगी। बगैर टाइम को ज़ाया के वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक रिसीव हो सके। इस अकाउंट के बारे में मिज़ान बैंक का जो इंट्रोडक्शन है वो मैं आपको गाइड कर देती हूँ। क्या लिखा हुआ है, टू फैसिलिटेट वुमेन थ्रू एक्सेस टू फाइनेंशियल सर्विसेज एंड प्रोडक्ट मिज़ान बैंक इज़ प्लीज टू ऑफर। इन शॉर्ट मैं आपको इस पूरे पैराग्राफ का बता देती हूँ कि ये स्पेशली वुमेन के लिए, ख़वातीन के लिए डिज़ाइन किया गया है। मिज़ान बैंक की तरफ से ये प्रोडक्ट लॉन्च की गई है जो कि सिर्फ और सिर्फ रेजिडेंट पाकिस्तानी ख़वातीन के लिए है, यानी कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके लिए नहीं है। जो रेजिडेंट पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान की नेशनैलिटी रखती हैं, सिर्फ उन ख़वातीन के लिए है। इसके अलावा इसमें जो है वो मिज़ान वुमेन फ़र्स्ट अकाउंट में आपको डे टू डे ट्रांजैक्शंस की फ्री एक्सेस होती है, यानी कि आप जितनी चाहे ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं, पैसे जमा करवा सकते हैं, निकलवा सकते हैं। इसके अलावा आपको वर्टिकल डेबिट कार्ड मिलता है। वर्टिकल डेबिट कार्ड क्या होता है वो मैं आगे जाके आपको बताती हूँ। चेक बुक फ्री मिलती है। इसके अलावा बहुत सी चीज़ों पे, बहुत सी सर्विसेज पे आपको डिस्काउंट मिलता है। मिज़ान लास्ट में क्या लिखा हुआ है कि मिज़ान वुमेन फ़र्स्ट अकाउंट इज़ ऑफर्ड इन सेविंग कैटेगरी एंड कैन बी ओपन इन बोथ पीकेआर और फॉरेन करेंसीज। मिज़ान वुमेन फ़र्स्ट अकाउंट जो है वो सिर्फ सेविंग कैटेगरी में ओपन किया जाता है, यानी कि करंट में आप इसको नहीं खुलवा सकते हैं, सेविंग कैटेगरी में खुलवाया जाता है। और इसके अलावा पाकिस्तानी करेंसी के साथ साथ आप इसको USD, GBP और यूरो में भी खुलवा सकते हैं, यानी कि फ़ॉरेन करेंसीज में भी खुलवा सकते हैं। इसके की फ़ीचर्स और बेनिफिट्स देख लेते हैं क्या क्या हैं। सबसे पहले है कस्टमाइज वर्टिकल डेबिट कार्ड। वर्टिकल डेबिट कार्ड क्या होता है कि आपकी जो डेबिट कार्ड की शेप होती है वो हॉरिजॉन्टल होती है, लेकिन इसमें जो आपको डेबिट कार्ड दिया जाएगा वो वर्टिकल शेप का दिया जाएगा। ये मैं आपको दिखा भी देती हूँ, अगर यहाँ पे आता है ये इस तरह से, ये वर्टिकल डेबिट कार्ड होगा लंबाई में। नेक्स्ट क्या है, फर्स्ट इशुएंस ऑफ डेबिट कार्ड ऑन डिस्काउंटेड प्राइसिंग, यानी कि जो पहला डेबिट कार्ड होगा वो आपको डिस्काउंटेड प्राइस पे दिया जाएगा। उसके चार्जेस भी मैं आपको आगे जाके बता देती हूँ कि कितने होंगे। नेक्स्ट है जी मुदारबा बेस्ड सेविंग अकाउंट है। आ सेविंग अकाउंट विद हायर एक्सपेक्टेड रिटर्न्स। मुदारबा बेस्ड क्या होता है कि एक बंदे की इन्वेस्टमेंट होती है और दूसरे बंदे की जो है वो स्किल्स होती हैं, यानी कि इन्वेस्टमेंट आपकी होगी और स्किल बैंक की होगी। बैंक आपके पैसों को आगे फाइनेंस करके आपको हलाल मुनाफा प्रोवाइड करेगा। देखें, हलाल मुनाफा मैं इस वजह से कह रही हूँ क्योंकि मिज़ान बैंक जैसा कि आप जानते हैं कि इस्लामिक बैंक है और इसमें बहुत से उलमा के फतवा अवेलेबल हैं कि इनके सेविंग अकाउंट्स के ऊपर मिलने वाला मुनाफा हलाल कहलाता है। मेरा काम इन्फॉर्मेशन देना, आपका दिल अगर सेटिस्फाई होता है तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आपकी अपनी मर्जी होती है। फ्री चेकबुक आपको प्रोवाइड की जाएगी, नो चार्जेस ऑन इशंस ऑफ चेकबुक। नेक्स्ट है फ्री पेमेंट ऑर्डर, यानी कि फ्री इशंस ऑफ पेमेंट ऑर्डर। अगर आपने बैंक का चेक बनवाना है, पेमेंट ऑर्डर बनवाना है तो वो आपको फ्री प्रोवाइड किया जाएगा। फ्री इंटरनेट एंड मोबाइल बैंकिंग सर्विस, ये तमाम इंटरनेट और मोबाइल बैंकिंग सर्विस आपको फ्री दी जाएगी। फ्री स्टेटमेंट दी जाएगी, यानी कि आप अपना ईमेल एड्रेस अगर रजिस्टर्ड करवाते हैं तो आपको हर महीने आपके ईमेल एड्रेस के ऊपर आपके पूरे महीने की अकाउंट स्टेटमेंट रिसीव हो जाएगी। नेक्स्ट है मिनिमम इन्वेस्टमेंट। मिनिमम इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड फॉर अकाउंट ओपनिंग इज़ ₹100 PKR, USD, GBP, यूरो, यानी कि आप किसी भी करेंसी में अकाउंट ओपन करवाते हैं आपको सिर्फ उस करेंसी के 100 यूनिट्स देने होंगे, यानी कि PKR में करवाते हैं तो 100 रुपये में आपका ये अकाउंट ओपन हो जाएगा। ऑनलाइन ब्रांच बैंकिंग, यानी कि आप पूरे पाकिस्तान में मिज़ान बैंक की किसी भी ब्रांच में ट्रांजेक्शन कर सकते हैं बगैर किसी चार्जेस के। मंथली प्रॉफिट पेमेंट होगी, यानी कि आपको प्रॉफिट पेमेंट मेड इन अकाउंट ऑन अ मंथली बेसिस, हर महीने आपके अकाउंट में पूरे महीने का जो मुनाफा है वो क्रेडिट हो जाएगा। विड्रॉल्स, नो रिस्ट्रिक्शंस ऑन विड्रॉल्स और नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस, आप जितने चाहें अमाउंट निकलवा सकते हैं और जमा करवा सकते हैं, इसके ऊपर आपको कोई ही जो है वो पाबंदी नहीं होगी। मिनिमम बैलेंस क्या है, नो मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट। ये वन ऑफ द बेस्ट फीचर होता है, मैं हमेशा से कहती हूँ कि आपको अकाउंट का बैलेंस अगर ज़ीरो भी होगा तो भी आपको कोई चार्जेस नहीं होंगे। नो डिडक्शन ऑफ सर्विस चार्जेस इफ़ द बैलेंस मेंटेन्ड इज़ लो, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि अगर आपके अकाउंट का बैलेंस ज़ीरो भी होगा तो कोई सर्विस चार्जेस आपको हिट नहीं होंगे। डिस्काउंट ऑन लॉकर फ़ी, अगर आप कोई लॉकर लेते हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि डिफरेंट बैंक्स में
ہر بینکس میں بلکہ ڈفرینٹ برانچز میں لاکر فیسلٹی ہوتی ہے، اسمال لاکر، میڈیم لاکر اور لارج لاکر، ٹھیک ہے. اس کے اوپر آپ کو 50% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا آن فرسٹ ایئر لاکر فی، یعنی کہ پہلے سال کی اگر لاکر فی ہی آپ کی 5,000 ہے تو آپ سے صرف 2,500 روپے لیے جائیں گے. نو پروسیسنگ فی، فلی ویوڈ آف پروسیسنگ چارجز آف ہاؤسنگ فائنینس کا اجارہ اور اپنی بائی کیسز، یعنی کہ اگر آپ کوئی فائنینسنگ کرتی ہیں، کوئی لون وغیرہ لیتی ہیں تو اس کے اوپر جو پروسیسنگ فیس ہوتی ہے جو کہ 2,500-3,000 ہزار تقریباً ہوتی ہے وہ ٹوٹلی آپ کو معاف کر دی جائے گی. ویور آف ارلی ٹرمینیشن پروفٹ، fully waived of early termination profit on car ijara cases for easy home, 50% discount on profit due to early termination early unit purchase. اچھا یہ کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ پری میچور انکیشمنٹ کرواتے ہیں یا پہلے ہی کوئی لون لیا ہوا ہے اور اس کا ٹائم پیریڈ آپ نے فار ایگزامپل 5 سال کے لیے لون لیا ہوا ہے لیکن آپ 5 سال سے پہلے ہی اس لون کو کلیئر کروا دیتے ہیں تو اس میں سم ٹائم نہیں بلکہ اکثر ہی آپ کو کچھ چارجز ہٹ ہوتے ہیں کیونکہ آپ نے جو ایگریمنٹ کیا ہوتا ہے فار ایگزامپل وہ 5 سال کا کیا ہوتا ہے اور آپ 3 سال میں اس کو کلیئر کر دیتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کو چارجز ہٹ ہوتے ہیں. وہ چارجز بھی آپ کو ڈسکاؤنٹڈ وے میں ویو کیے جائیں گے. ڈسکاؤنٹڈ منتھلی پیمنٹس اینڈ رینٹلس، ایکسکلوسیو ڈسکاؤنٹ پروفٹ ریٹس آن کنزیومر فائنینسنگ. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ جو کوئی بھی لون لیتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کو اسپیشل ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا آپ سے، یعنی کہ فار ایگزامپل اگر انٹرسٹ ریٹ زیادہ چل رہا ہے تو آپ سے کم لیا جائے گا. اٹریکٹیو سیونگ پلان، اسپیشل ہائی یلڈنگ سیونگ انویسٹمنٹ پلاننگ آپشنز، یعنی کہ فیمیلز کے لیے ان کے جو ڈفرینٹ انویسٹمنٹ پلانز ہیں سیونگس کے اس میں بھی آپ کو بہت سی فیسلٹی پرووائڈ کی جاتی ہے. اس کے علاوہ جو چارجز ہوں گے وہ آپ کو ایس او سیز کے اکارڈنگلی ہوں گے. اب اس کا ریٹ دیکھ لیتے ہیں. پروفٹ ریٹ جو اس میں آپ کو ماہانہ بیسس پہ پرووائڈ کیا جائے گا پی کے آر کرنسی میں 16.24% ہے. یو ایس ڈی میں اگر آپ کھلواتے ہیں یعنی کہ ڈالر میں اکاؤنٹ اوپن کرواتے ہیں تو 2.11% ہے. جی بی پی میں کرواتے ہیں تو 1.25% ہے اور یورو میں کرواتے ہیں تو 1.20% ہے. میں آپ کو پروفٹ کیلکولیشن پی کے آر کرنسی میں کر کے دکھاؤں گی 16.24% کے اکارڈنگلی اور آپ کا کتنا ٹیکس کٹ ہوگا وہ بھی میں آپ کو گائڈ کر دوں گی. 16.24% کے اکارڈنگلی ہم 1 لاکھ کے اوپر دیکھ لیتے ہیں کہ کتنا آپ کو پروفٹ ملے گا ماہانہ. ہم 1 لاکھ کا 16.24% لے لیں گے، ٹھیک ہے. اس کا 16.24% جب لیں گے تو 16,240 یہ آپ کا سالانہ پروفٹ ہے. اس کو آپ 12 سے ڈیوائڈ کریں گے تو یہ آپ کے پاس آ گیا ماہانہ پروفٹ، کیونکہ اس اکاؤنٹ میں آپ کو ماہانہ پروفٹ ملنا ہے. 1353 جو ہے وہ آپ کو ماہانہ پروفٹ ملے گا. اب 1353 میں سے جیسا کہ میں نے آپ کو ہمیشہ سے بتایا ہے کہ فائلر کا 15% ٹیکس کٹ ہوتا ہے اور نان فائلر کا ڈبل یعنی کہ 30% ٹیکس کٹ ہوتا ہے. اس کا ہم 15% لیس کر لیں گے، یعنی کہ 1353 میں سے 202 جو ہے وہ ہم مائنس کر دیں گے. 1353 مائنس 202 یہ آ گیا آپ کا فائلر کا سارے ٹیکس کٹ ہونے کے بعد 1 لاکھ کے اوپر ماہانہ پروفٹ 1151. اگر آپ نان فائلر ہیں تو مزید 202 جو ہے وہ لیس کر دیں یعنی کہ 949 نان فائلر کا پروفٹ آ جائے گا 1 لاکھ کی انویسٹمنٹ کے اوپر. اب میں آپ کو گائڈ کر دیتی ہوں آپ کی جتنی بھی اماؤنٹ کی انویسٹمنٹ ہے، فار ایگزامپل اگر آپ کی 2 لاکھ کی ہے، 3 لاکھ کی ہے، 4 لاکھ کی ہے، آپ نے سمپلی اس ماہانہ پروفٹ کو اس سے ملٹیپلائی کر دینا ہے. یعنی کہ میں آپ کو فائلر کے اکارڈنگلی بتا دیتی ہوں. فائلر کے اکارڈنگلی ہمارا آیا تھا 1151، ٹھیک ہے. 1151 1 لاکھ کی انویسٹمنٹ کے اوپر آپ کا ماہانہ پروفٹ ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ نے 2 لاکھ کی انویسٹمنٹ کرنی ہے آپ نے سمپلی اس سے 2 سے ملٹیپلائی کر دینا ہے. اگر آپ نے 5 لاکھ کی انویسٹمنٹ کرنی ہے تو آپ نے سمپلی اس کو 5 سے ملٹیپلائی کر دینا ہے، یعنی کہ 5,755 جو ہے وہ 5 لاکھ کی انویسٹمنٹ کے اوپر آپ کو ماہانہ پروفٹ ملے گا فائلر کو سارے ٹیکس کی کٹنگ کے بعد. اسی طرح اگر آپ کی 10 لاکھ کی انویسٹمنٹ ہے تو آپ 10 سے اس کو ملٹیپلائی کر دیں، 11,510 آپ کو ماہانہ بیسس پہ پروفٹ ملے گا. ہوپفلی آپ کو کیلکولیشن کی سمجھ آ گئی ہوگی اور اگر آپ نے ویڈیو کو یہاں تک دیکھا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا. اس کے علاوہ اگر آپ کے مائنڈ میں اس اکاؤنٹ سے ریلیٹڈ جو بھی بیسک کوسچنز ہیں، کامن کوسچنز ہیں جو آپ کے مائنڈ میں ہیں، اس کے بارے میں کمپلیٹ FAQs کی ویڈیو الگ سے اپلوڈ کروں گی کیونکہ ویڈیو لینتھی ہو گئی ہے. اگر وہ میں اس میں ایڈ کر دوں گی تو ویڈیو مزید لینتھی ہو جائے گی. اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں ضرور مینشن کر دوں گی. آپ اس اکاؤنٹ سے ریلیٹڈ اس FAQs کی ویڈیو لازمی دیکھیے گا تاکہ آپ کے جو بیسک کوسچنز ہیں وہ کلیئر ہو جائیں. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ. ہوپفلی آپ کو کیلکولیشن کی سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ نے
ہوپفلی آپ کو کیلکولیشن کی سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر آپ نے ویڈیو کو یہاں تک دیکھا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے مائنڈ میں اس اکاؤنٹ سے ریلیٹڈ جو بھی بیسک کوسچنز ہیں، کامن کوسچنز ہیں جو آپ کے مائنڈ میں ہیں، اس کے بارے میں کمپلیٹ FAQs کی ویڈیو الگ سے اپلوڈ کروں گی، کیونکہ ویڈیو لینتھی ہو گئی ہے۔ اگر وہ میں اس میں ایڈ کر دوں گی تو ویڈیو مزید لینتھی ہو جائے گی۔ اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں ضرور مینشن کر دوں گی۔ آپ اس اکاؤنٹ سے ریلیٹڈ اس FAQs کی ویڈیو لازمی دیکھیے گا، تاکہ آپ کے جو بیسک کوسچنز ہیں وہ کلیئر ہو جائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔